खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। ये कहर शदीद था जो इसराइल पर नाजिल हुआ। हमारे लिए आज की पहली तलावत मकाबीन की पहली किताब, उसका पहला बाब 10वीं से 15वीं, 41वीं से 43वीं, 54वीं से 57वीं और फिर 62वीं आयत से लेकर 64वीं आयत तक। इन्हीं में से मसदरे शरारत निकला, यानी अंताकुस बादशाह का बेटा अंताकुस एपिफनस, जो रोमा में यरगमाल रहा और यूनानी सल्तनत के 137वें बरस में बादशाह हुआ। इन्हीं दिनों में इसराइल में से खबीस आदमी निकले जो बहुतों को बहका कर कहने लगे कि आओ हम अपने इर्द गिर्द की अक़वाम से अहद करें, क्योंकि जब से हम उनसे जुदा हुए हैं हम पर बहुत सी मुसीबतें आई हैं। ये बात उनकी नज़र में अच्छी मालूम हुई और उम्मत में से कई लोग शिताबी करके बादशाह के पास गए, तो उसने उन्हें इजाज़त दी कि कौमों की रसूम अमल में लाएं, और कौमों के दस्तूर के मुताबिक उन्होंने यरूशलेम में एक मदरसा कायम किया और वो गैर मख्तून बन गए और अहद मुक़द्दस से बरगश्ता होकर अक़वाम से मिल गए और अपने आप को बदी करने के लिए बेच दिया। बाद अज़ीं अंताकुस बादशाह ने अपनी तमाम मुमलिकत के लिए ये फरमान सादिर किया कि सब लोग एक ही कौम बन जाएं और हर एक अपने दस्तूरों को छोड़ दे। सब कौमों ने शाही फरमान की इतायत की और इसराइल में से भी बहुतेरे उसके दीन को इख्तियार करके बुतों के आगे कुर्बानी गुजरानने और सबत को नापाक करने लगे। और सन 145 के कैसलियो महीने की 15वीं तारीख को मज़बा पर मकरू इतलाफ नस्ब कर दिया और यहूदा के शहरों में हर जगह भींट गाहें बनाई गईं और घरों के दरवाज़ों पर और चौकों में बखूर जलाया जाने लगा, और शरीयत के जितने तुमार पाए जाते थे वो फाड़ कर आग में जला दिए जाते थे। और जिस किसी के पास अहद का तुमार पाया गया या जो कोई शरीयत को अमल में लाता था वो शाही फरमान के मुताबिक कत्ल कर दिया जाता था। फिर भी इसराइल में से बहुतेरों ने अपने दिल में हिम्मत ना हारी और मुसम्मम इरादा कर लिया कि हम नापाक चीज़ें ना खाएंगे और खाने खा कर नापाक होने और अहद मुक़द्दस को उदूल करने की बजाय जान दे देना मंजूर करेंगे। बस वो मारे जाते थे और कहरे शदीद इसराइल पर पड़ा रहा। पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 119, उसकी आयत नंबर 53, 61, 134, 150, 155
اور پھر آیت نمبر 158 میں آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ اور آج کا جماعتی جواب ہے: اے خداوند میں تیری مرضی بجا لاؤں گا، اے خداوند میں تیری مرضی بجا لاؤں گا۔ میں ان شریروں کے باعث سخت طیش میں آیا ہوں جو تیری شریعت کو ترک کرتے ہیں۔ شریروں کے رسوں نے مجھے گھیر لیا ہے، پر میں نے تیری شریعت کو فراموش نہیں کیا۔ جماعتی جواب: اے خداوند میں تیری مرضی بجا لاؤں گا، اے خداوند میں تیری مرضی بجا لاؤں گا۔ انسان کے ظلم سے مجھے چھڑا، اور میں تیرے قواعد کو حفظ کروں گا۔ میرے ستانے والے بدی کے خیال سے نزدیک آتے ہیں، وہ تیری شریعت سے بعید ہیں۔ جماعتی جواب: اے خداوند میں تیری مرضی بجا لاؤں گا، اے خداوند میں تیری مرضی بجا لاؤں گا۔ گنہگاروں سے نجات دور ہے، کیونکہ وہ تیرے قواعد کا لحاظ نہیں کرتے۔ میں نے بے وفاؤں کو دیکھا اور مجھے نفرت آئی، کیونکہ انہوں نے تیرے قول کو حفظ نہیں کیا۔ جماعتی جواب: اے خداوند میں تیری مرضی بجا لاؤں گا، اے خداوند میں تیری مرضی بجا لاؤں گا۔ نعرہ حمد: اے خداوند تیرے تمام قواعد پائیدار ہیں اور ابدالآباد تک قائم رہتے ہیں۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس لوکا، اس کا 18واں باب 35ویں آیت سے لے کر 43ویں آیت تک۔ پھر ایسا ہوا کہ جب وہ یریحو کے نزدیک آیا تو ایک اندھا راہ کے کنارے بیٹھا ہوا بھیک مانگ رہا تھا۔ اس نے ہجوم کو گزرتے سنا اور پوچھنے لگا کہ کیا ہو رہا ہے۔ اسے بتایا گیا کہ یسوع ناصری جا رہا ہے۔ اس نے چلا کر کہا: اے یسوع داؤد کے بیٹے، مجھ پر رحم کر۔ جو آگے جاتے تھے انہوں نے اسے جھڑکا کہ چپ رہے، مگر وہ اور بھی چلایا کہ اے داؤد کے بیٹے، مجھ پر رحم کر۔ تب یسوع نے کھڑے ہو کر حکم دیا کہ اسے میرے پاس لاؤ۔ جب وہ نزدیک آیا تو اس نے اس سے پوچھا: تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے واسطے کروں؟ اس نے کہا: اے خداوند، یہ کہ میں دیکھنے لگوں۔ یسوع نے اس سے کہا: تو بینا ہو جا، تیرے ایمان نے تجھے بچایا ہے۔ اور وہ اسی دم بینا ہو گیا اور خدا کی تمجید کرتا ہوا اس کے پیچھے ہو لیا، اور سب لوگوں نے دیکھ کر خدا کی حمد کی۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔